अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका मेज़बान आसिफ फरामोश और मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल रशीद खान चांडिया। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल स्टार पॉइंट। आज हम आपको बताएंगे चौक सरवर शहीद के 6 बाअसर सियासी ख़ानदानों के बारे में। कौन किस पार्टी में शामिल रहा, किसने कब कौन सी पार्टी छोड़ी, कौन कब इलेक्शन में कामयाब हुआ, कौन कब इलेक्शन हारा। ये सारी तफसीलात बताने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल स्टार पॉइंट को सब्सक्राइब कर लीजिए। नंबर 6, हारून ख़ानदान। हारून ख़ानदान का शुमार चौक सरवर शहीद के बाअसर तरीन ख़ानदानों में होता है। ये ख़ानदान एक तवील अरसे तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में रहा। 2018 के जनरल इलेक्शन तक ये ख़ानदान पीपल्स पार्टी में रहा। 2018 के जनरल इलेक्शन के बाद जब बिलावल भुट्टो जरदारी मुल्तान से बरास्ता रोड इस्लामाबाद की तरफ जा रहे थे तो पार्टी तंजीमों को हिदायत जारी की गई कि उनका हर शहर और मेन पॉइंट पर इस्तकबाल किया जाए। चौक सरवर शहीद में इस्तकबाली इंतज़ामात की ज़िम्मेदारी हारून ख़ानदान के चौधरी आलम हारून की थी। वो आवाम की एक बड़ी तादाद लेकर चौक सरवर शहीद के मेन चौक पर मौजूद थे, मगर बिलावल भुट्टो जब अपने काफ़िले के साथ वहाँ से गुज़रे तो उन्होंने वहाँ मौजूद कारकुनों से खिताब किया और ना वो वहाँ रुके, जिसके बाद हारून ख़ानदान के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से रास्ते जुदा हो गए और चौधरी आलम हारून के रब्ते हंजरा ख़ानदान से बढ़ने लगे और उनका हंजरा ख़ानदान से इल्हाक हो गया, जिसके बाद वो मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए और अब तक मुस्लिम लीग नून में हैं। नंबर 5, कुशेक ख़ानदान। कुशेक ख़ानदान का शुमार चौक सरवर शहीद की कदीम तरीन बिरादरियों में होता है। कुशेक ख़ानदान के डॉक्टर ग़ुलाम हुसैन कुशेक को चौक सरवर शहीद के पहले चेयरमैन होने का एजाज़ भी हासिल है। चौक सरवर शहीद में सबसे ज़्यादा ज़मीनें भी कुशेक ख़ानदान की थीं। कुशेक ख़ानदान के इजाज़ खान कुशेक 2004 के बल्दियाती इलेक्शन में नायब नाजिम सिटी चौक सरवर शहीद मुंतखब हुए। कुशेक बिरादरी के ग़ुलाम कादिर खान कुशेक मरहूम चौक सरवर शहीद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के करता धरता रहे। वो जब तक ज़िंदा रहे उनकी सियासी वाबस्तगी पीपल्स पार्टी के साथ रही। अब उनके बेटे मज़हर खान कुशेक पीपल्स पार्टी के ज़िले सदर हैं। 2016 के बल्दियाती इलेक्शन में कुशेक बिरादरी के ग़ुलाम फरीद कुशेक वाइस चेयरमैन म्यूनसिपल कमेटी मुंतखब हुए। कुशेक ख़ानदान का शुमार चौक सरवर शहीद के बाअसर तरीन ख़ानदानों में होता है। कुशेक बिरादरी के सरदार इजाज़ खान कुशेक कुछ अरसा पीपल्स पार्टी के साथ रहे, मगर 2016 के बल्दियाती इलेक्शन के बाद उन्होंने पीपल्स पार्टी से राहें जुदा कर ली। नंबर 4, निराला ख़ानदान। निराला ख़ानदान को चौक सरवर शहीद के बाअसर तरीन सियासी ख़ानदानों में शुमार किया जाता है। निराला ख़ानदान के हाजी अब्दुल चौधरी 2004 के बल्दियाती इलेक्शन में सिटी नाजिम चौक सरवर शहीद मुंतखब हुए। 2004 के बल्दियाती इलेक्शन में पीपल्स पार्टी के चौधरी एहसानुल हक नौलाटिया ने इस ख़ानदान को सपोर्ट किया, मगर नाजिम मुंतखब होने के बाद निराला ख़ानदान और नौलाटिया ख़ानदान के दरमियान इख्तलाफात पैदा हो गए। निराला ख़ानदान ने हंजरा ख़ानदान से सियासी इल्हाक कर लिया, जिसके बाद वो अब तक हंजरा ख़ानदान के इत्तेहादी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शामिल हैं। 2016 के बल्दियाती इलेक्शन में भी निराला ख़ानदान ने हाजी अब्दुल चौधरी की क़ियादत में बल्दियाती इलेक्शन में हिस्सा लिया, मगर उनका ग्रुप कामयाबी हासिल ना कर सका। नंबर 3, सरदार अब्दुल्ला खान चांडिया ख़ानदान। सरदार अब्दुल्ला खान के ख़ानदान का शुमार चौक सरवर शहीद के इंतहाई बाअसर सियासी ख़ानदानों में होता है। सरदार अब्दुल्ला खान कुछ अरसा मलिक ग़ुलाम मुस्तफ़ा खर के इत्तेहादी रहे। उन्होंने कई जनरल इलेक्शन में मलिक ग़ुलाम मुस्तफ़ा खर और मलिक तैर मिलादी खर को सपोर्ट किया। उनके खर फैमिली के साथ बड़े ज़बरदस्त ताल्लुकात थे। उन्होंने एक बार MPA का इलेक्शन भी लड़ा, मगर वो पीर इकबाल शाह से चंद वोटों से हार गए। सरदार अब्दुल्ला खान खुद मेंबर ज़िला कौंसल रहे। उनके बेटे ज़ियाउल हक चांडिया नाजिम चेयरमैन यूनियन कौंसल रहे। उनके बेटे सरदार फ़ियाज़ुल्लाह खान ने भी एक बार मुत्तहिदा मजलिस अमल की टिकट पर MPA का इलेक्शन लड़ा, मगर वो नाकाम रहे।
سردار عبداللہ خان چانڈیا کے خاندان کو ضلع کوٹ ادو اور چوک سرور شہید کی سیاست میں ایک اہم مقام حاصل ہے۔ اکثر سیاسی اتحاد ان کے سیاسی فیصلوں کو دیکھ کر کیے جاتے ہیں۔ سردار عبداللہ خان چانڈیا تحریک انصاف کی حکومت کے خاتمے کے بعد کچھ عرصہ نون لیگ میں بھی شامل ہوئے۔ نون لیگ کے ہنجرا خاندان، چودھری یونس ارائیں، چودھری عالم ہارون اور دیگر کے ساتھ ان کی میٹنگز بھی ہوئیں، مگر یہ بیل منڈے نہ چڑھ سکی۔ 2024 کے جنرل الیکشن میں انہوں نے آزاد امیدوار ملک غلام مرتضیٰ رحیم خان کو سپورٹ کیا۔ نمبر 2، سردار اظہر عباس خان چانڈیا خاندان۔ سابق MPA PP 269 سردار اظہر عباس خان چانڈیا کا خاندان چوک سرور شہید کے بااثر ترین خاندانوں میں شمار ہوتا ہے۔ بلدیاتی سیاست سے اپنے سیاسی سفر کا آغاز کرنے والا یہ خاندان سیاسی کامیابیاں سمیٹتا ہوا پنجاب اسمبلی تک پہنچا۔ سردار اظہر عباس خان چانڈیا ممبر ضلع کونسل بھی رہے۔ ان کے بیٹے سردار امجد عباس خان چانڈیا اور سردار اجمل عباس خان چانڈیا ناظم اور چیئرمین یونین کونسل رہے۔ 2018 کے جنرل الیکشن میں سردار اظہر عباس خان نے مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر MPA کا الیکشن لڑا اور کامیابی حاصل کی۔ یہ خاندان شروع سے مسلم لیگ نون میں رہا اور ہنجرا خاندان کا اہم اتحادی تھا۔ 2018 کے جنرل الیکشن میں کامیابی کے بعد سردار اظہر عباس خان نے اس وقت کے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے اپنے تعلقات استعمال کرتے ہوئے تحریک انصاف میں شامل ہو گئے۔ عثمان بزدار کے دور میں لوگ انہیں ضلع مظفر گڑھ کا وزیر اعلیٰ کہتے تھے۔ پنجاب اور مرکز میں تحریک انصاف کی حکومت کے خاتمے کے بعد وہ پھر مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے اور 2024 کے جنرل الیکشن میں سردار اظہر عباس خان چانڈیا کے بیٹے سردار امجد عباس خان چانڈیا نے مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر الیکشن میں حصہ لیا۔ اپنے سیاسی اثر و رسوخ اور ڈیرے داری کی بدولت سردار اظہر عباس کے خاندان کو تحصیل چوک سرور شہید کی سیاست کا ایک اہم کھلاڑی مانا جاتا ہے۔ نمبر 1، رانا خاندان۔ الحاج رانا محمد اشرف کے خاندان کو چوک سرور شہید کی سیاست میں ایک نمایاں مقام حاصل ہے۔ الحاج رانا محمد اشرف چوک سرور شہید کے چیئرمین رہے۔ اس خاندان کا سیاسی تعلق پہلے مسلم لیگ نون سے رہا۔ الحاج رانا محمد اشرف کے سابق MPA اور تحصیل ناظم ملک رفیق خر مرحوم کے ساتھ قریبی تعلقات رہے۔ وہ ہنجرا خاندان کے بھی اتحادی رہے۔ 2016 کے بلدیاتی الیکشن میں الحاج رانا محمد اشرف کے بیٹے حافظ رانا اورنگزیب اشرف نے بطور چیئرمین میونسپل کمیٹی واضح برتری حاصل کی۔ 2016 کے بلدیاتی الیکشن سے پہلے ہی رانا خاندان اور ہنجرا خاندان کے تعلقات کمزور ہو چکے تھے۔ پھر 2018 کے جنرل الیکشن میں حافظ رانا اورنگزیب اشرف اور ہنجرا خاندان کے ملک غلام قاسم مد مقابل تھے۔ ہنجرا خاندان کے ملک غلام قاسم ہنجرا اور رانا اورنگزیب اشرف کے درمیان صوبائی اسمبلی کی سیٹ پر کانٹے دار مقابلہ ہوا، مگر ملک غلام قاسم ہنجرا 1100 ووٹوں سے یہ الیکشن جیت گئے۔ 2018 کے بعد رانا اورنگزیب اشرف تحریک انصاف میں شامل ہو گئے۔ 2024 کے جنرل الیکشن میں حافظ رانا اورنگزیب اشرف نے تحریک انصاف کی ٹکٹ پر الیکشن لڑا اور وہ ممبر صوبائی اسمبلی منتخب ہو گئے۔ رانا خاندان کے حافظ رانا جنید اشرف بھی چیئرمین میونسپل کمیٹی چوک سرور شہید رہے۔ حافظ رانا اورنگزیب اشرف کو تحصیل چوک سرور شہید کے پہلے MPA ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان آصف فراموش کو اجازت دیجیے اور ہمارے YouTube چینل سٹار پوائنٹ کو سبسکرائب کیجیے تاکہ ایسی معلومات سے بھرپور ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ اللہ نگہبان۔